अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में मैं अब बात करूंगा भारत के एक ज़बरदस्त शायर, जिनके आपने बहुत सारे फ़िल्मी गीत भी सुने होंगे, स्क्रिप्ट राइटर भी थे वो और फ़िल्मी दुनिया से मुंसलिक रहे कई दहाइयों तक। दिल्ली में पैदा हुए 1938 में और 2016 में उनकी वफ़ात हुई बॉम्बई में। ये हैं निदा फ़ाज़ली। मुमताज़ तरीन शोरा में उनका शुमार होता है, भारत के जदीद शोरा में उनका शुमार होता है। और जो उनकी गज़लें हैं, जो उनके गीत हैं, उनसे आप यकीनन वाकिफ़ होंगे। निदा फ़ाज़ली पाकिस्तान भी आते रहे, कराची भी आते रहे, आलमी मुशायरे उनमें शिरकत करते रहे, पूरी दुनिया में आते जाते रहे। ख़ुद भारत में और भारत के मुशायरों में उनकी शिरकत रही। बहुत ज़बरदस्त अंदाज में शेर पढ़ते थे, मुख्तलिफ़ अंदाज में शेर पढ़ते थे। निदा फ़ाज़ली की ख़ुद नविश्त भी दीवारों से बाहर और दीवारों के बीच वो भी शाया हुई। बहुत ज़बरदस्त उनकी ख़ुद नविश्त है। चूँकि उनके वालिदैन हिजरत के बाद यहाँ आ गए थे कराची में। उनके एक भाई तस्लीम फ़ाज़ली रहे, जो पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री के बहुत टॉप के नगमा निगार रहे। उनके वालिद भी शायर, और जो उनकी एक नज़्म है बहुत ज़बरदस्त फ़ातिहा, वो भी बहुत अपने वालिद के लिए ही लिखी उन्होंने, बहुत कमाल की नज़्म। तुम्हारी क़ब्र पर, फ़ातिहा नहीं बल्कि उनकी वालिद की वफ़ात पर जो नज़्म लिखी, तुम्हारी क़ब्र पर उसका नाम है। कमाल कमाल। और होश वालों को ख़बर क्या बेखुदी क्या चीज़ है, इश्क कीजिए फिर समझिए ज़िंदगी क्या चीज़ है। ये गज़ल बहुत मशहूर है उनकी। शायरी हर आदमी में होते हैं 10-20 आदमी, जिसको भी देखना हो कई बार देखना। घर से मस्जिद है बहुत दूर, चलो यूँ कर लें किसी रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए। इनका मशहूर शेर है। और कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कहीं ज़मीं तो कहीं आसमां नहीं मिलता। इनका मशहूर मतला है। और बच्चों के छोटे हाथों को चांद सितारे छूने दो, 4 किताबें पढ़कर ये भी हम जैसे हो जाएंगे। ये भी उनका मशहूर शेर है। और क्या क्या शेर, क्या क्या बात की जाए। फ़िल्मी गीत उनके जो हैं, उनको भी हमसे मोहब्बत हो ज़रूरी तो नहीं, तो इस तरह से मेरी ज़िंदगी में शामिल है, जहाँ भी जाऊँ ये लगता है तेरी महफ़िल। मशहूर उनका फ़िल्मी गीत है। आँख और ख़्वाब के दरमियान, ये उनका एक शेरी मजमूआ है, बहुत मकबूल हुआ। तो बहुत कुछ निदा फ़ाज़ली के हवाले से मौजूद है। बहुत स्ट्रगल की उन्होंने, बहुत अरसे तक कभी फुटपाथों पे भी रहे वो, और भूखे भी सोए। तो बहुत मशक्क़त से और बहुत अपनी ज़हानत से, अपने सलाहियत पर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपना जगह बनाई, अपना मुकाम बनाया। फ़िल्म इंडस्ट्री में बहुत स्ट्रगल करनी पड़ी। उससे पहले वो तरक्की पसंदों में रहे, फिर उसके बाद इधर रहे उधर रहे, लेकिन वो मुस्तकिल आगे बढ़ते रहे। बहुत दिलचस्प शख्सियत के मालिक रहे निदा फ़ाज़ली। बहुत जिसे कहते हैं कि महफ़िल बाज़, गुफ्तगू के ज़बरदस्त पैंतरे जानने वाले। मेरी कुछ ज़ाती मुलाकातें भी उनसे रहीं, तो बहुत मोहब्बत करने वाले आदमी भी रहे। और यहाँ से कोई अगर चला जाता था बॉम्बई, तो उससे बहुत मोहब्बत से मिलते थे निदा फ़ाज़ली। निदा फ़ाज़ली की शायरी में जब मोर नाच आई उनकी किताब, तो मेरे एक दोस्त यहाँ से उस ज़माने में भारत गए थे, और मैंने उनसे फरमाइश की थी जब तुम जाओ वहाँ किसी बुक स्टॉल पे जाओ और देखो कि कोई शेरी मजमूआ तुम्हें मिल जाए, तो वो मेरे लिए ज़रूर लाना। तो उनको पता नहीं कैसे मेरी बात याद रह गई, तो वो वहाँ से मोर नाच, जो बहुत छोटे साइज़ में थी, निदा फ़ाज़ली का मजमूआ वो ले आए। और मजमूआ पढ़कर मैं बहुत मुतासिर हुआ, क्योंकि उसकी शायरी में एक जदीदियत भी थी, खूबसूरती भी थी,
گہرائی بھی تھی. بات کم کیجیے ذہانت کو چھپاتے رہیے، یہ نیا شہر ہے کچھ دوست بناتے رہیے. دشمنی لاکھ سے ہی ختم نہ کیجیے رشتہ، دشمنی لاکھ سے ہی ختم نہ کیجیے رشتہ، دل ملے یا نہ ملے ہاتھ ملاتے رہیے. اور ان کا شعر ہے کہ جب جب موسم جھوما ہم نے کپڑے پھاڑے شور کیا، ہر موسم شائستہ رہنا کوری دنیا داری ہے، ہر موسم شائستہ رہنا کوری دنیا داری ہے، جیون جینا سہل نہ جانو بہت بڑی فنکاری ہے. یہ بھی اسی غزل کا ایک مصرع ہے. اور کیا کیا شعر سنائے جائیں ندا فاضلی کے. ایک انبار ہے بہت خوبصورت اشعار کا. ان کی جو غزلیں ہیں ان میں سادگی بھی ہے، ان میں گہرائی بھی ہے، ان میں کیفیت بھی ہے. اور جو جدید غزل ہے اس کا رنگ بھی بہت نمایاں ہے. بہت جگہ بغاوتیں بھی کی ہیں انہوں نے نئی غزل کے ساتھ جڑ کر. اور جو ان کے دوہے ہیں اس دوہے میں جو بھارت کا پورا جو کلچرل ایک آپ کو تصویر سازی ملے گی وہ بہت کمال کی ہے. اور مشاعروں میں وہ اپنے دوہے سنایا بھی کرتے تھے، بلکہ یہ کہتے تھے کہ ذرا میرے دوہے کو توجہ سے سنیں، اس میں یہ خاص بات ہے، اس میں یہ چیز سمٹ آئی ہے. تو یقیناً ان کے دوہے سنے جاتے تھے. اور دوہا آپ کو معلوم ہے کہ دو ہی مصروں میں ایک بات مکمل کر دی جاتی ہے. تو بہت زبردست دوہے انہوں نے لکھے، دو مصروں میں پوری جہان کو سمویا انہوں نے. جدیدیت بھی تھی ان کے ہاں اور روایت کے ساتھ جڑاؤ بھی تھا. اور ایک باغی شخصیت کے مالک رہے ندا فاضلی. بہت زیادہ ظاہر ہے جو آدمی گھر سے ہی دور ہو جائے گا، گھر سے ہی اختلاف کرے گا، تو پھر وہ دنیا اپنی آپ الگ بسائے گا. تو اس میں ایک انقلابی اور باغی شخصیت کا چھپا ہونا تو طے شدہ بات ہے. شادی بھی سنا انہوں نے نہیں کی تھی، لیکن وہ کسی کے ساتھ رہتے رہے، جسے کیا کہتے ہیں لیونگ ریلیشن شپ، جو اب بہت عام ہو گئی ہے. تو ندا فاضلی یہاں جب بھی آئے تو ان سے ملاقات ہوئی اور یہاں کے شعراء سے ان کی محبتیں تھیں. جان ایلیا سے ان کی بہت زبردست قربت رہی. بلکہ انہوں نے جو جان ایلیا کے حوالے سے لکھا کہ جب جان صاحب وہاں گئے آخری بار، شاید یا آخری بار سے پہلے، تو بمبئی میں ایک نشست ہوئی ان کے لیے، رکھی گئی باقاعدہ کسی بنیے نے، ہندو بنیے نے، جو مالدار تھا اس نے رکھی بمبئی کے ایک بڑے فلیٹ میں. اور بہت سارے لوگوں کو بلایا گیا اور جان صاحب پہلے پہنچ گئے وہاں. اور وہ پھر پیتے رہے، اتنا پیتے رہے کہ جب وہ نشست کا آغاز ہوا تو جان صاحب ڈھہ چکے تھے. لیکن آخری جو جملہ کہا جو ندا فاضلی نے لکھا ہے وہ یہ ہے کہ تم لوگ یہاں عیش کر رہے ہو، مزے کر رہے ہو، تمہارا بھائی ذلیل ہو رہا ہے پاکستان میں. ظاہر نشے کی حالت میں انہوں نے یہ بات کی ہوگی. ایک بات اور بھی بہت مزے کی لکھی ہے جان ایلیا کا تجزیہ کرتے ہوئے کہ جان ایلیا جس طرح راک اسٹارز ہوتے ہیں، پاپ اسٹارز ہوتے ہیں، اس طرح کا انداز اپناتے تھے جان ایلیا مشاعروں میں. اور اسی طرح بال نوچنا اور زانوں پہ ہاتھ مارنا اور اس کو پکارنا اس کو پکارنا. تو وہ لکھتے ہیں کہ یہ بہت کچھ اس میں اداکاری کا بھی دخل رہتا تھا. اس کے باوجود ان کی دوستی اور محبتیں رہیں. اور جان ایلیا بھی ندا فاضلی کو بہت پسند کرتے تھے، جاوید اختر کو بھی بہت پسند کرتے تھے. تو ندا فاضلی پر مزید بات کریں گے. فی الحال تو ایک سر دست ہم نے ایک ہلکا سا جائزہ لیا ہے ان کی شخصیت کا، ان کے کلام کا. مزید بھی ان پر بات کریں گے. لہو کی شعبدہ کاری سے بچیے، جہاں تک ہو اداکاری سے بچیے. یہ بھی ندا فاضلی ہی ہیں. یہاں خالد بن کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے. خدا حافظ.